शानवी के साथ वह हादसा हुए तकरीबन 5 दिन बीत चुके थे। शानवी आज भी उसी घर में कैद थी। उसे वहां से बाहर कदम रखने की भी इजाजत नहीं थी। आरव अभी तक वहां पर नहीं आया था और शानवी एक एक दिन डर डर के निकाल रही थी कि पता नहीं जब वो आएगा तो क्या करेगा। आरव बहुत डार्क एक्सप्रेशन के साथ एक कमरे में एक बड़ी सी चेयर पर बैठा हुआ था। उसके चेहरे के एक्सप्रेशन बता रहे थे कि वो काफी गुस्से में है। उसका ऑरा इतना चिल्ड हो चुका था कि वहां पर खड़े सारे गार्ड्स के रोंगटे अपने आप में ही खड़े हो रहे थे। मेरी इतनी फोर्स लगाने के बाद भी तुम लोगों को अद्विक का नामो निशान तक नहीं मिला। आखिर ऐसे कहाँ चला गया वो? उसे धरती खा गई या आसमान निगल गया? एक मामूली से इंसान को ढूंढ नहीं पा रहे हो तुम लोग? किसी काम के नहीं हो। आरव के चिल्लाने से सब लोगों के पैर कांपने लगते हैं। एक गार्ड ने अपना सर झुकाकर बहुत डरी हुई आवाज में कहा, हमने पूरी ताकत लगा दी सर उसे ढूंढने के लिए, लेकिन पता नहीं रातों रात ऐसा कहाँ गायब हुआ मानो गधे के सिर से सींग। हमने पूरी कंट्री का चप्पा चप्पा छान मारा लेकिन उसका कोई भी नामो निशान नहीं है। यहाँ पर रातों रात गायब हो गया। तभी एक और गार्ड वहां पर भागता हुआ आया। सर, हमें अद्विक सर के घर पर कुछ जरूरी सामान मिला है, शायद आपको देखना चाहिए। आरव अपनी आईब्रो से कोड़ लेता है। सर, हाउ डेयर यू! वो कमीना तुम्हारा सर नहीं है। सर नहीं है, वो दुश्मन है जिसे देखते ही गोली मारनी है तुम लोगों को। आरव इतना जोर से चिल्लाकर बोला कि वहां मौजूद सबका दिल दहल गया। गार्ड ने काफी माफी मांगते हुए आरव कुर्सी से खड़ा हुआ आगे बढ़ता है और वह आदमी सारे सामान को सामने रखी हुई टेबल पर रख देता है। आरव वहां पर पहुंच जैसे ही उस सामान को देखता है उसके एक्सप्रेशन बहुत ज्यादा खराब हो जाते हैं। वह सारा सामान उसकी बहन का था, समायरा का। साथ में उसे एक फोन भी दिखाई देता है जो अद्विक का था। आरव तब उस फोन को अपने हाथ में उठाता है और फोन का लॉक खोलता है। आरव उस फोन को स्क्रॉल करता है, उसमें चेक करने लगता है। तभी उसे उस फोन में कुछ ऐसा मिलता है कि उसकी आंखें शौक से और भी ज्यादा बड़ी हो जाती हैं। वह देखता है कि अद्विक के फोन में आरव की बहन समायरा की बहुत सारी फोटोज थी, वह भी ऐसी हालत में जैसे नहीं होनी चाहिए थी। और सबसे ज्यादा झटका देने वाली बात तो यह थी कि समायरा की नहाते वक्त चेंज करते वक्त की ऐसी बहुत सारी वीडियो अद्विक के फोन में थी। आरव शौक हो जाता है। रामजादा, इसका मतलब वो ये सब कुछ पहले से ही करने की फिराक में था। आरव को इतना ज्यादा गुस्सा आता है कि वह उस फोन को अपने मुट्ठी में जोर से कस लेता है। वह अपने दांत पीसते हुए डार्क एक्सप्रेशन के साथ बोला, अद्विक खन्ना, अब तो भगवान भी तुम्हें मेरे कहर से नहीं बचा सकते। एक बार अगर तुम मेरे हाथ में आए तो मैं तुम्हारी हड्डियों का पाउडर बना दूंगा। तुम्हें इतनी दर्दनाक मौत दूंगा कि तुमने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। तुम चाहे कहीं भी छुप जाओ लेकिन मुझसे बच नहीं सकते। बहुत जल्द तुम्हें ढूंढूंगा, बहुत जल्द। आरव अपने घर पहुंचता है। वह सीधा एक कमरे में चल कर जाता है। वहां कमरा का दरवाजा खोलता है तो कमरे में खड़ी नर्स आरव को देखती है। आरव उसे वहां से जाने का इशारा करता है और नर्स चुपचाप सर झुकाकर कमरे से बाहर चली जाती है। आरव आगे बढ़ता है। आ- एक बड़े से बेड पर उसकी बहन लेटी हुई थी। उसके मुंह पर ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ था और उसके आसपास मशीनें लगी हुई थी। अपनी बहन को इस हालत में देखकर ये चीज आरव को कचोटती थी कि वह भाई होकर अपनी बहन की रक्षा नहीं कर पाया। उसने जिस इंसान को अपने भाई से बढ़कर माना था, जिस इंसान पर जान से ज्यादा भरोसा किया था, जिससे समायरा की और 500 करोड़ के हीरो की जिम्मेदारी दी थी, उस इंसान ने उसके भरोसे को इतनी बुरी तरह से तोड़ा कि वह सोच भी नहीं सकता था। अद्विक खन्ना आरव के बचपन का दोस्त, उसका बेस्ट फ्रेंड हुआ करता था। दोनों की दोस्ती की मिसालें दी जाती थी। अंडरवर्ल्ड में दोनों को दो जिस्में जान कहा जाता था, लेकिन आज के हालात कुछ ऐसे हो गए थे कि अगर दुनिया में आरव का सबसे बड़ा कोई दुश्मन जिससे वो बहुत बेरहमी से कुत्ते की मौत मारना चाहता है, वो अद्विक था। हालात एक झटके में पलट चुके थे। दो लोग एक झटके में दोस्त से दुश्मन बन चुके थे। आरव अपनी बहन के पास आकर बिस्तर पर बैठता है। उसकी बहन कोमा में थी। इतने बड़े सदमे को पता नहीं बेचारी ने कैसे बर्दाश्त किया होगा, कितना दर्द हुआ होगा इसे जब उस बेरहम आदमी ने
اس کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہوگا، پتہ نہیں کب سے وہ سب پلان کر رہا ہوگا۔ سمائرہ کے باتھ روم، اس کے کمرے میں نہ جانے کتنے CCTV لگا کر اس کی بہن کی ویڈیوز نکالی ہوں گی۔ عارف کو وہ پل یاد آتا ہے جب اس کی بہن چہکتی تھی، ہنستی تھی، مسکراتی تھی، گھر کتنا کھل جایا کرتا تھا اس کی ہنسی سے۔ جب وہ اپنے بھائی کو راکھی باندھتی تھی، کسی چیز کے لیے اس سے ضد کرتی تھی، ناراض ہو کر منہ پھلا کر بیٹھ جاتی تھی، کتنے ایموشنز ہوا کرتے تھے اس سمائرہ میں، اور آج سارے ایموشن کو چھوڑ ایموشن لیس ایک لاش کی طرح صرف بستر پر پڑی ہوئی ہے اور اندر ہی اندر نہ جانے کتنے درد سے گزر رہی ہے، وہ بھی صرف ایک انسان کے کارن جس نے اس کی دوست ہنسی کھیلتی دنیا کو ایک چٹکی میں برباد کر دیا۔ عارف سمائرہ کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر بولا، اپنے بھائی ہونے کا فرض میں نہیں نبھا پایا چھوٹی، میں تمہاری عزت بچا نہیں پایا، لیکن تمہارا بھائی تم سے وعدہ کرتا ہے جب تک تمہاری عزت پر ہاتھ ڈالنے والوں کو میں ٹکڑوں میں نہیں کاٹ دیتا، تم سے اپنے ہاتھ پر راکھی نہیں بندھواؤں گا۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں اس حالات میں پہنچانے والی کی، میں ایسی حالات کروں گا کہ وہ خود میرے سامنے گر گر کر مجھ سے موت کی بھیک مانگیں گے۔ صرف وہی نہیں، اس کی بہن کی زندگی بھی میں نرک بنا دوں گا۔ اس کے بعد عارف ذہن میں شانوی کا چہرہ گھوم جاتا ہے، اس کے ایکسپریشن بہت زیادہ شیطانی ہو جاتے ہیں۔ عارف کھڑا ہوتا ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اب آگے وہ کیا کرنے والا تھا؟ جیسے ادوک سے بدلہ لینے والا تھا، اس کا شانوی کی زندگی پر کیا اثر پڑنے والا تھا؟ اب شانوی زندگی کتنی بدتر ہونے والی تھی، اس کا پتہ تو آگے چل کر ہی چلنے والا تھا۔ عارف اس گھر میں پہنچتا ہے جہاں پر اس نے شانوی کو رکھا ہوا تھا۔ عارف گاڑی سے اترتا ہے اور سیدھا اتر کر بنگلے کے اندر جاتا ہے۔ اسے اس طرح سے غصے میں آتا ہوا دیکھ اس کے سارے گارڈز اپنا اپنا سر جھکا کر سائیڈ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ عارف اندر آ کر سب سے پہلے شانتا کو بلاتا ہے۔ شانتا! عارف کی آواز سن کر شانتا بھاگ کر وہاں پر آتی ہے اور عارف کے سامنے سر جھکا کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ جی سر، عارف شانتا سے بولا۔ وہ لڑکی کہاں ہے؟ شانتا نے جواب دیتے ہوئے کہا، سر وہ اپنے کمرے میں ہے۔ عارف نے پوچھا، اس نے کوئی پرابلم تو کریٹ نہیں کی نا؟ شانتا نے جواب دیا، انہوں نے اپنا کمرہ بند کر لیا ہے اور مجھے اندر نہیں آنے دے رہی ہیں، انہوں نے کھانا بھی نہیں کھایا ہے، میں نے بہت بار ان سے کہنے کی کوشش کی مجھے اندر آنے دے لیکن انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ یہ سن کر عارف کے چہرے کے ایکسپریشن ڈارک ہو جاتے ہیں۔ دروازہ نہیں کھولا تو لٹل گرل نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیا ہے، کوئی بات نہیں، میں ابھی اس کی عقل ٹھکانے لگاتا ہوں۔ عارف اس کمرے کے پاس جاتا ہے جہاں پر اندر شانوی بستر پر اپنے گھٹنوں کو ہک کر کے بیٹھی ہوئی تھی، کیونکہ اسے کافی زیادہ گھبراہٹ ہو رہی تھی، وہ لگاتار روئے جا رہی تھی۔ تبھی اسے دروازے سے باہر سے عارف کی ڈارک آواز سنائی دیتی ہے، شانوی کھنہ، دروازہ کھولو ابھی کے ابھی۔ اچانک عارف کی اتنی ڈارک آواز سن کر شانوی کے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور گھبراہٹ کے مارے اس کے دل کے دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں۔ شانوی کے ماتھے پر پسینہ آ جاتا ہے اور وہ اور بھی زیادہ دبا کر کونے میں بیٹھ جاتی ہے۔ تبھی اسے عارف کی آواز پھر سے سنائی دیتی ہے، میں آخری بار تم سے بول رہا ہوں شانوی، دروازہ کھولو، میرے صبر کا امتحان مت لو ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ ہمت کر کے شانوی نے جواب دیتے ہوئے بولی، میں نہیں کھولوں گی، آپ کو جو کرنا ہے کیجیے، مجھے نہیں کھولنا دروازہ۔ شانوی کی بات سن کر عارف کے ایکسپریشن بہت زیادہ خطرناک ہو جاتے ہیں اور وہ 2 قدم پیچھے ہٹتا ہے، پھر ایک زور سے لاس مارتا ہے دروازے کو اور بہت تیز آواز کے ساتھ دروازہ ٹوٹ جاتا ہے۔ شانوی ڈر کے مارے کانپ جاتی ہے، اس کے ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں، وہ بس اس ڈیول سے بچنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا۔ اس نے یہ ایکسپریشن نہیں کیا تھا کہ یہ دروازہ بھی توڑ دے گا۔ عارف چل کر شانوی کے پاس آتا ہے۔ عارف کا خطرناک چہرہ دیکھ کر شانوی ڈر جاتی ہے اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے اور اسے اور بھی زیادہ پسینہ آنے لگتا ہے۔ شانوی کے پاس آ کر عارف دیکھتا ہے کہ ٹیبل پر کھانا ویسے کا ویسا رکھا ہوا ہے، شانوی نے ایک نوالا نہیں کھایا۔ عارف شانوی کی طرف دیکھ کر کڑک آواز میں بولا، کھانا کیوں نہیں کھایا؟ شانوی نے جیسے تیسے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، مجھے نہیں کھانا، میں ایک نوالا بھی نہیں کھاؤں گی، پانی کی ایک بوند بھی نہیں پیوں گی، تم میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔
आरव को अपनी आईब्रोज उठाकर बोला, अगर तुम सोच रही हो कि तुम भूख हड़ताल करके तुम मुझसे आजाद हो जाओगी तो तुम्हारी बहुत बड़ी गलतफहमी है। अब तो तुम्हारी मौत ही तुम्हें मुझसे आजाद नहीं करवा सकती। आरव शानवी के बालों अपनी मुट्ठी में कसकर पकड़ लेता है। शानवी दर्द से चिल्ला उठती है, पर आरव पर उसका कोई असर नहीं पड़ता। वह खाने की थाली से मुट्ठी भर के चावल उठाता है और एक हाथ से शानवी के जबड़े को पकड़ता है और दूसरे हाथ से उसके मुंह में जबरदस्ती चावल घुसाने लगता है। शानवी अपना मुंह बंद करने की कोशिश करती है और अपना सर इधर उधर हिलाती है ताकि वह चावल ना खा सके, लेकिन आरव की पकड़ मजबूत थी। चावल शानवी के मुंह के चारों ओर लग जाते हैं और कुछ नीचे गिर जाते हैं। शानवी की आंखों में आंसू बहने लगते हैं। आरव करक आवाज में बोला, खाओ इसे, वरना इसमें भी बुरा कर सकता हूँ। शानवी बेबस होकर चावल बदलने लगती है। कहानी को आगे बढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।